वसीयत का हुक्म क्यों है और इसके फ़ायदे क्या है, और इंसान जो वसीयत करता है उसको वसीयत जो है वो करते हुए किन बातों का ख्याल रखना चाहिए। देखिए, बात ये है कि कबल अज़ इस्लाम, कबल अज़ रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अहले अरब जो है वो माल की तकसीम जो है वो अपनी मर्ज़ी से करते थे। कभी कभार ऐसे करते कि जो उनके बूढ़े वालिदैन हैं, फौत होने वाले शख्स के, मर्द के या औरत के जो बूढ़े वालिदैन हैं, उनको जायदाद में से कुछ भी ना दिया जाता। ठीक है जी, यानी बीवी जो है वो सारा कुछ खुद रख लेती। कभी कभार तो बीवी को भी कुछ ना मिलता, जो उस घर का मर्द होता वो सारा कुछ रख लेता, और जो बूढ़े माँ बाप हैं, जो बीवी है, वो मुंह तकती रहती, देखती रहती। और औरत की तो वैसे ही इतनी कदर कीमत नहीं थी, बेटियों को जो है वो जिंदा दरगोर किया जा रहा था, तो बेटियों का हिस्सा देना तो दूर की बात है, बेटियों को तो अरब में जिंदा दरगोर किया जा रहा था। तो बूढ़े वालिदैन की कदर नहीं थी, बेटियों को जिंदा दरगोर किया जा रहा था। और जो फौत होने वाला शख्स है, जिसका तरका तकसीम होना होता था, वो अपनी ज़िंदगी में ही अपनी माँ बाप को भी छोड़ता, बीवी को भी छोड़ता, बच्चों को भी छोड़ता, किसी तीसरे शख्स के हक़ में जो है ना वो वसीयत कर जाता कि भाई मेरी जो जायदाद है ना वो इसको दे दी जाए। तो ये सारा निज़ाम जो है ना, इससे जो फैमिली सिस्टम है वो तबाह होकर रह गया था। तो अल्लाह तबारक व तआला ने फिर जो है ना जायदाद की तकसीम का जो है ना वो तरीका मुकर्रर किया, और उसमें हिस्से मुकर्रर कर दिए, और वसीयत का अमल जो है उसको भी बाकी छोड़ा। अब वसीयत कितनी जायदाद पे होती है, और अल्लाह ने कितनी कितनी जो है वो तरका जो है वो तकसीम किया, और कितना तरका जो है वो उसकी इंसान अपनी ज़िंदगी में वसीयत कर सकता है, इसको ज़रा समझ लें। अच्छा, अब 1/3 जो जायदाद, यानी कि टोटल जायदाद के 3 हिस्से बनाएं, तो वो एक हिस्से के वो जो है वसीयत कर सकता है, बाकी के 2 हिस्सों की वसीयत नहीं कर सकता है। वो 2 हिस्से जो है उनकी तकसीम जो है वो अल्लाह तबारक व तआला ने कर दी कि अगर वालिदैन जो हैं वो ज़िंदा हैं तो उनका 6ठा हिस्सा है, जो बेवा है उसका 8वां हिस्सा है, जो बेटी है उसका 1 हिस्सा है, जो बेटे हैं उनके 2 हिस्से हैं। ये हिस्से अल्लाह ने बता दिए, सबकी तरतीब है। अब जो बाकी का 1 हिस्सा बचा ना, ये 2 हिस्सों की तकसीम तो अल्लाह ने बता दी। जो तीसरा हिस्सा जिसकी वो वसीयत कर सकता है, वो वसीयत का अमल इसलिए रखा कि हो सकता है कि जो ये शख्स अभी बीमार है, दुनिया से जाने वाला है, इसकी कोई सगी बहन जो है वो माली तौर पे कमज़ोर हो, तो अल्लाह ने इसको इख्तियार दिया कि तुम्हारी जायदाद के 2 हिस्से मैंने तकसीम किए हैं, ये जो तीसरा हिस्सा है ना ये तुम अपने गैर शरई जो वारसान है, गैर शरई वारसान कौन से होते हैं? वो अफराद जिनको उनकी फौत होने के बाद जो है उसकी जायदाद में से तरका तकसीम करते हुए कुछ भी नहीं मिलना शरीयत के मुताबिक, वो गैर शरई वारसान है। शरई वारसान कौन से हैं? शरई वारसान में माँ, बाप, बीवी और बच्चे ये आ जाते हैं सबसे पहले, ठीक है ना जी। इनके होते हुए बाकी जो दीगर रिश्तेदार हैं उनको कुछ भी नहीं मिल रहा, यानी अगर बाप नहीं है तो दादा को चला जाएगा, ठीक है ना जी। इसी तरीके से माँ नहीं है तो अगर नानी है तो उसको चला जाएगा। अगर कोई बेटा जो है वो वफात पा गया है और उसके जो है वो आगे पोता एक है और बाकी उसकी बेटियां ही हैं सारी, तो फिर वो पोते को कुछ चला जाएगा। मतलब ये आगे अलग अलग कफ़ियतें हैं, वो कफ़ियत के हिसाब से वरासत तकसीम होगी, लेकिन वालिदैन, बीवी, बच्चे, इनमें तो जायदाद जानी ही जानी है। अब मसला ये है कि अल्लाह तबारक व तआला ने वसीयत का हुक्म इसलिए दिया, पहले तो हिस्से मुकर्रर किए। इसमें हिकमत क्या थी कि ये हिस्से मुकर्रर करके अल्लाह तबारक व तआला ने उस बूढ़े माँ बाप को इज़्ज़त दी। ये इज़्ज़त हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तुफ़ैल मिली कि अब बूढ़े वालिदैन बेटे की वफ़ात के बाद जलील नहीं होंगे, वो भी उसके तरका से हिस्सा पाएंगे। अब बीवियां मारी मारी नहीं फिरेंगी, वो भी अपने शोहर की जायदाद से हिस्सा पाएंगी। अब बेटियां जिंदा दरगोर नहीं की जाएंगी, उनको भी हिस्सा मिलेगा। अब बेटे जो हैं वो मुंह नहीं तकते रहेंगे कि हमारा अबू जो है वो किसी और को जायदाद दे गया, वो भी हिस्सादार करार पाएंगे। ये तो कर दिया अल्लाह ने, हिस्से मुकर्रर कर दिए और बता दिया, और इन सब रिश्तेदारों को इज्जत दे दी। अब बाकी के जो करीबी रिश्तेदार बच गए थे उनके लिए अल्लाह तबारक व तआला ने, या और किसी के लिए जिसके लिए वो चाहे, इन जिनको जायदाद में से हिस्सा मिलना है इनके अलावा, अल्लाह तबारक व तआला ने जायदाद में से तीसरे हिस्से का, 3 हिस्से करें, टोटल जायदाद के 2 हिस्सों को बांट दिया खुद से,
جو تیسرا حصہ ہے نا اس کے بانٹنے کا اختیار جو ہے وہ اس بندے کو مکمل دے دیا. بانٹو اب تم اسے کیسے بانٹو؟ اسے عدل و انصاف کے ساتھ بانٹو، اور جسے تم سمجھتے ہو کہ یہ حقدار ہے، جس میں کوئی جو ہے وہ بہن ہو سکتی ہے، کوئی بیوہ بابی ہو سکتی ہے، یہ میرا بھائی ہے وفات پا چکا ہے، یہ اس کی بیوہ ہے تنگ دستی کے جو ہے وہ زندگی گزار رہی ہے، تو اس کا لیے بھی آپ وصیت کر سکتے ہیں. کوئی پوتا ہے، پوتا جائیداد میں حصے دار نہیں قرار پائے گا، بیٹا اگر فوت ہو گیا کہ پوتا ہے تو پوتے کو وصیت کر سکتے ہیں. کسی مسجد کے لیے وصیت کر سکتے ہیں، کسی جناز گاہ قبرستان کے لیے وصیت کر سکتے ہیں، کسی لائبریری کے لیے، ہسپتال کے لیے جگہ جو ہے آپ وہ وصیت کر سکتے ہیں. کوئی بھانجا ہے، کوئی بھانجی ہے، کوئی بھتیجا ہے، وہ حالت غربت میں ہے اور آپ سمجھتے ہیں کہ اس کو میں اپنی جائیداد میں سے کچھ دے جاؤں، تو آپ اپنی جو جائیداد ہے، کل جائیداد کا تیسرا حصہ جو ہے، اتنا اللہ نے آپ کو اختیار دیا ہے، آپ اس کے حق میں وصیت کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے جی. اور اللہ نے یہ حکم دیا کہ اب جو وصیت کی جائے، جو گواہ ہوں اس وصیت کے، وہ پھر اس وصیت پر عمل کریں، اور اگر جو گواہ ہے اس وصیت کو بدلیں گے تو وہ گناہ گار ہے. ٹھیک ہے نا جی. تو اگر ایک انسان یہ سمجھتا ہے کہ اس کی جائیداد بالکل تھوڑی ہے اور اسے غیر شرعی وارثان کے حق میں وصیت نہیں کرنی چاہیے، تو کوئی بات نہیں، نہ کرے. ٹھیک ہے نا جی. اس کی جائیداد جو ہے وہ ٹوٹل اس کے جو شرعی وارثان ہیں، بیوی بچے اور ماں باپ ہیں، ان میں شریعت کے مطابق جو ہے وہ تقسیم ہو جائے گی. لیکن یہ اختیار اللہ تعالیٰ نے انسان کو دے دیا ہے کہ تم چاہو تو تم وصیت کر سکتے ہو. اب وہ جو بندہ مالک ہے اس نے خود دیکھنا ہے کہ آیا اس کے غیر شرعی وارثان میں کوئی بندہ ہے اس حالت میں کہ جس کے بارے میں اس کو وصیت کر کے جانا چاہیے. تو اس لیے اللہ نے وصیت کا حکم دیا، اور تب دیا کہ جب اللہ نے جائیداد کے 3 حصوں میں سے 2 حصوں کو خود بانٹ دیا اور تیسرے کا بانٹنے کا اختیار اس بندے کو دے دیا کہ اب یہ تم بانٹو. یہ میں نے عزت دے دی فوت ہونے والے کی ماں کو بھی، باپ کو بھی، بیوی کو بھی، بیٹیوں کو بھی، بیٹوں کو بھی، ان سب کو میں نے دے دی. اب یہ تمہاری بہنیں، بھانجے، بھتیجے، فوت ہونے والے بیٹے کا آگے جو بیٹا ہے یا بیٹی ہے، اب تمہاری زندگی میں تمہارا کوئی بیٹا فوت ہو گیا ہے، اس کی آگے تمہارا پوتا پوتی ہے، یا تمہاری جو کوئی ہے بہو ہے، ٹھیک ہے جی، وہ جو ہے تنگ دستی کے حالات میں جی رہی، تو تمہیں اختیار ہے تم اپنی جائیداد میں سے تیسرے حصے کی وصیت کر جاؤ. تو اس لیے وصیت کا حکم بھی ہے، اور اس میں یہ حکمت بھی ہے کہ انسان غیر شرعی وارثان کو بھی اگر کچھ دینا چاہے تو اپنی جائیداد میں سے دے کے جا سکتا ہے. اور اللہ نے جو حصے مقرر کیے اس میں بھی یہ حکمت ہے کہ اللہ نے جو اس کے شرعی وارثان ہیں ان کو بھی عزت سے نواز دیا، اور جو غیر شرعی وارثان ہیں ان کے لیے بھی ایک دروازہ وصیت جو ہے وہ کھول دیا. اس کے ذریعے سے وہ اپنی پراپرٹی میں باقی لوگوں کو بھی وہ جو ہے وہ اس میں داخل کر سکتا ہے.